बच्चे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तज़किर व तानीस के नाम से बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक 1 नंबर का आपका एमसीक्यू आएगा उर्दू फर्स्ट ईयर का। तज़किर व तानीस जिंदगी सारी हम पढ़ते आए, मुज़क्कर मोनस बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मुज़क्कर मोनस ये चीज़ें तो हम सोचते हैं यार ये हमारे लिए बड़ी ईजी है, ट्रिकी नहीं है, बट इसमें थोड़ी सी ट्रिकीनेस है, ज़रा गौर कीजिएगा। तज़किर व तानीस बेसिकली क्या चीज़ है, ये याद रखें। जिन्स मतलब इसम के लिए आपको मतलब जो जुमले की जिन्स होती है ना, जुमले में जो इसम की जिन्स होती है, इसके मुतल्लक हमें जानना बहुत लाजमी होता है। ठीक है, जिन्स जिन्स इसम की उस कैफियत का नाम है जिससे जुमले में इसम के नर या मादा होने का पता लगता है। इसम के नर या मादा होने से हमें पता चलता है कि यार जो आपका यहाँ पे नाउन इस्तेमाल हुआ है ये मैस्कुलिन है या फेमिनिन है। ठीक है, तो इस जिन्स बेसिकली इसम की वो कैफियत है जिससे जुमले में इसम के क्या पता चलता है, इसम के नर या मादा होने का पता लगता है। और जुमलों की दुरुस्तगी के लिए नर या मादा होने का पता लगना बहुत लाजमी है। जब तक ये चीज आपको कंफर्म नहीं होगी आप जुमले की दुरुस्तगी नहीं कर सकेंगे। तो कुछ चीजें मैंने बनाई है, फाइंड आउट की हैं, जो हमें हमेशा हमारे लिए मुज़क्कर ही होंगी और कुछ हमारे लिए मोनस होंगी। तो हम एक टेबल बना लेते हैं, ये याद रखना आपने, आपको आसानी होगी पेपर का ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में। छोटी सी चीज है, 5 मिनट का लेक्चर है, लाजमी सुने, इन चीजों को अपने दिमाग में बिठा लें। मुज़क्कर हरूफ आपके पास कौन कौन से बच्चे? अलिफ, जीम, सीन, शीन, सौद, ज़ोद, आइन, गैन, कीफ, गाफ, लाम, मीम, नून, वाव। ये आपके पास मुज़क्कर हरूफ है। देखना बच्चे, ये आपके पास मुज़क्कर हरूफ हैं। ये हमेशा आपको पूछा जा सकता है कि जीम आपके पास क्या है, तो ये जीम आपके पास मुज़क्कर हरूफ है। ये आपको बहुत काम की चीज़ है, इसको मैंने बहुत ज़्यादा समराइज कर दिया, ज़्यादा चीज़ें नहीं रखी हैं, वो चीज़ रखी है जो इंशाल्लाह आपको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से आएगी। ठीक है, दूसरी चीज़ आप एक ये पता होना चाहिए, महीनों और दिनों के नाम मुज़क्कर हैं, महीनों और दिनों के नाम। लेकिन जो आपके पास जुमेरात होती है ना, जुमेरात क्या आपके पास, जुमेरात क्या चीज है? मोनस। बाकी तमाम दिनों के नाम, तमाम महीनों के नाम आपके पास, जनवरी आता है, फरवरी आता है, मार्च आता है, आती नहीं है, बिकॉज ये क्या चीज है? मुज़क्कर है, मोनस। जुमेरात आती है, तुम जुमेरात कहोगे, हर हफ्ते बाद जुमेरात आती है, और जुम्मा आता है, हफ्ता आता है, अतवार आता है, लेकिन जुमेरात आती है बिकॉज वो क्या चीज है? मोनस है। ठीक है जी। जोहरात के नाम जितने आपके पास, जवाहरात के नाम आपके पास क्या चीज है? मुज़क्कर है। सोना सब मुज़क्कर है, बाकी जितने भी आपके पास डायमंड है, हीरा, ये आपके पास मुज़क्कर है। लेकिन चांदी और कली, ये आपके पास क्या है? चांदी और कली मोनस है। मैं चांदी खरीदने जा रहा हूं, चांदी खरीदी है, खरीदा नहीं होता, सोना खरीदा है, चांदी खरीदी है। सोना खरीदा जाता है, चांदी खरीदी जाती है। तो ये आपके पास क्या चीज है? मोनस आइटम है चांदी। लेकिन जवाहरात जितने भी हैं सारे मुज़क्कर हैं। फिर इसके बाद अल्लाह के तमाम नाम, मेरे लाल शरीफ के तमाम नाम मुज़क्कर हैं, अल्लाह के तमाम नाम मुज़क्कर हैं। इसके बाद समंदरों और दरियाओं के नाम, समंदरों और दरियाओं के नाम। ठीक है जी, दरिया में गिर गया था, ठीक है जी, दरिया बह रहा था, बह रही नहीं थी ना, बिकॉज बह रहा था मुज़क्कर है। दरियाओं और समंदरों के नाम मुज़क्कर है। पहाड़ों के नाम, पहाड़ों के नाम ये आपके पास क्या है? मुज़क्कर है। मुल्कों के नाम आपके पास मुज़क्कर है। बस जो आइटम आपके काम का है बस उतनी चीजें लिख लें आप, ये आप याद रखें, 1 नंबर का ऑब्जेक्टिव आपका यहाँ से कवर हो जाएगा। पहाड़ों के नाम। फिर रंगों के नाम, आपके पास जितने रंग हैं, गुलों में रंग भरे, ठीक है, रंग भरना, ये जो कलर है ना, रंग आपके पास सारे क्या है? मुज़क्कर है। फिर मोनस हरूफ, मुज़क्कर हरूफ तो हमने देख लिए, मोनस हरूफ देख लें। मोनस हरूफ आपके पास क्या क्या है? बे, हे, खे, दाल, रे, रे,
زے توئیں زوئیں فا ہا چھوٹی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس کے علاوہ یہ سارے مونس حروف ہیں۔ دوسری چیز آپ کے پاس کیا چیز مونس ہے؟ آوازوں کے نام، آوازوں کے نام عربی آپ کی جو آوازیں ہیں نا، ٹھیک ہے، چڑیل کی آواز آ رہی ہے، آوازوں کے نام آپ کے پاس کیا ہے؟ مونس ہے۔ زبانوں کے نام، عربی زبان بولی جاتی، بولا نہیں جاتا، بولی اردو زبان بولی جاتی ہے، یہ مونس ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پھر اس کے علاوہ کتابوں کے نام، نمازوں اور کتابوں کے نام، یہ آپ کے پاس کیا ہے؟ مونس۔ لیکن قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے جو کیا ہے؟ سر قرآن پاک مذکر ہے، باقی ساری نمازیں، ساری کتابیں مونس ہیں۔ نمازوں کے فجر پڑھی جاتی ہے، پڑھا نہیں جاتا، زور پڑھی جاتی ہے، عصر پڑھی جاتی ہے، مغرب پڑھی جاتی ہے، عشاء پڑھی جاتی ہے، پڑھا قرآن پڑھا جاتا ہے، قرآن پڑھی، بائبل پڑھی جاتی ہے، باقی جتنی ہولی بکس ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں، لیکن قرآن پاک پڑھا جاتا ہے، بیکاز یہ کیا ہے؟ مذکر آئٹم ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ پھر اس کے علاوہ جھیلوں، ندیوں اور نہروں کے نام، جھیلوں، ندیوں اور نہروں کے نام، ٹھیک ہے جی۔ جھیلوں کے نام، بنجوسا، آپ کی جتنی جھیل ہیں، جتنی آپ کے پاس ندیاں ہیں، ساری وہ آپ کے پاس کیا ہے؟ مذکر ہے، مونس ہے، ٹھیک ہے۔ ندیوں کے نام، گنگا جمنا بہتی ہے، گنگا بہہ رہی ہے، گنگا جمنا بہ رہی ہے، بہ رہی نہیں ہے۔ پھر اس کے علاوہ مہینے کی تاریخ کے نام، مہینے کی علی 6 تاریخ کو آتا ہے، آتی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی، ہر مہینے میں 6 تاریخ آتی ہے، 6 تاریخ آتی ہے، 7 تاریخ آتی ہے، 8 تاریخ۔ مہینوں کی تاریخوں کے نام کیا ہے؟ مؤنث سے مذکر نہیں ہے۔ ہم نے پڑھا تھا مہینوں کے نام، مہینوں اور دنوں کے نام تو مذکر ہیں، لیکن تاریخوں کے نام مؤنث ہیں، مہینوں کے مذکر ہیں سر، یہ یاد رکھیے گا۔ جنوری آتا ہے، فروری آتا ہے، لیکن مہینے کی 6 تاریخ آتی ہے۔ مہینے کی تاریخوں کے نام، تاریخوں کے نام، یہ آپ کے پاس مؤنث ہے۔ ایک بڑا چھوٹا سا ٹاپک ہے، 1 سے 2 نمبر کے MCQ یہاں سے آئیں گے۔ میں نے اپنی طرف سے کوشش کی ہے کہ بہت کام کی چیزیں نکال کے میں نے علیحدہ کر دی ہیں، جس میں آپ کو تذکیر و تانیث کا پتہ ہونا چاہیے، جنس کا پتہ ہونا چاہیے۔ آپ سے پوچھے گا اس کے بارے میں، فار ایگزامپل مہینہ کسی کا نام دے دے گا، مہینہ کسی کا نام دے گا، جنوری آتا ہے، وہ اب پوچھے گا کہ جنوری کی تذکیر و تانیث نکالیں، کیا نکالیں؟ جنوری کی تذکیر و تانیث۔ اب جنوری کی تذکیر و تانیث جب ہم نے یہ ٹیبل تیار کیا ہوگا، ہمارے فوراً مائنڈ میں آ جائے گا سر جنوری تو مذکر ہے، ٹھیک ہے جی، یا اس جملے میں جنوری کی تذکیر و تانیث کیا ہے؟ مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کو کہا جائے گا کہ زبانوں کے نام، اردو زبان بولی جاتی ہے، بولا جاتا ہے، آپ بولو گے یار اردو زبان تو فوراً مؤنث ہے، آپ کے مائنڈ میں فوراً چیز کلک ہو جائے گی۔ سر MCQ یاد رکھیے گا، جن لوگوں کے MCQ اچھے نہیں ہوں گے، اردو کا پیپر کور نہیں ہو سکتا، اردو کا پیپر سکورنگ پیپر ہے، 20 نمبر کے MCQ کور کریں، پورے 90+ نمبر میں انشاءاللہ آپ کو لکھ دیتا ہوں، آپ آسانی لے سکتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔